देखती आंखों, सुनते कानों और धड़कते दिलों, आप सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल हैं? माशाल्लाह बिल्कुल ठीक सर, अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ी जबरदस्त टाई पहनी हुई आपने। जी सर। घर वाले ने जान के लाई कि जाके इंसाना च ना बह जान। और शुक्र है मैं नहीं बैठा। मौसम भी चेंज हो गया, उन बारिशां भी बहुत शुरू हो बारिश हुई सर, आज तो बहुत बारिश हुई। अच्छा। और वासे भाई ने जेडी जेडी बेवकूफी बारिश की थी। क्या? अच्छा जी। फुल बारिश हो रही ते छाते जा रहे, मैं कहा किधर, कहंदे कपड़े सुकने पहुंच जा रहे हैं। पूरे मोहल्ले में पानी भरा हुआ, तो निकर पहन के मन कर रहे ने दुआने में लेके आए, चलिए। बुलाते हैं अपने आज की पहली मेहमान को, खास तौर पे कराची तशरीफ लाई हुई हैं एक्ट्रेस मोहतरमा नौशीन शाह। और उनका साथ देने के लिए हमारे दूसरे मेहमान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकन थे पंजाब असेंबली के अंदर, जनाब मियां नवीद अली। वेलकम टू द शो जी। नौशीन शाह साहब तशरीफ लाई हैं, माशाल्लाह बहुत ही प्यारी आर्टिस्ट हैं। शेर भी मैं बड़ा ही प्यारा लाया हूँ भाईजान के लिए। जेब अपनी कटवा बैठा हूँ, कर्ज में राशन मुका बैठा हूँ, दिल डूबता ही जा रहा है ये देख देख के, गर्मी में पंखा चला बैठा। जो चाहिए थे वो बुलवा लिए हैं, अरे वाह। पैसे जितने थे वो कमा लिए हैं, जो पहन के मियाँ साहब को लेने जाएंगे वो दर्जी से कपड़े सिलवा लिए हैं। जी नौशीन, क्या हाल हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह गुड। हमेशा की तरह आप बहुत ज़बरदस्त स्टाइलिंग के साथ नमूदार हुई। आप भी? नहीं, मैं तो खैर वैसे ही, मगर आप असल में ये आप में से हर बार कैसे कर लेती हैं? बिल्कुल ऐसे ही जैसे आप करते हैं। ये आप मेरा दिल रखने के लिए बोल रही हैं? बिल्कुल दिल रखने के लिए नहीं कहते। दिल तो उनका रखा जाता है जिनके पास दिल हो। इसका क्या मतलब? आपके पास सिर्फ बिजली का बिल है। और ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਬਿੱਲ ਦੀ ਇੰਨੀ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਕਿ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਤੇ ਖਾਣਾ ਖਾ ਕੇ ਵੇਟਰ ਬਿੱਲ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਦੀਆਂ ਕਿਸ਼ਤਾਂ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਣਗੀਆਂ। नौशीन, आपका ड्रामा था खुद परस्त और आपका लास्ट ड्रामा था बेबसी। उससे याद आया नून लीग का क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह जी ठीक हाल है, शुक्र अल्लाह का करम है। तो बाकी जो इस तरफ आप बात लेके आना चाह रहे हैं, मैं तो कहीं नहीं लेके आना चाहता। जो ये शेर व शायरी यहाँ पे हो रही है, इसमें कोई शक नहीं है कि मुल्की हालात जो हैं वो ठीक नहीं है। महंगाई बहुत अरूज पर है, लोग बिजली के जो बिल हैं वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे, पेट्रोल की कीमतें जो हैं वो बहुत ऊपर चली गई हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि मायूसी या नाउमीदी है वो नहीं होनी चाहिए। अल्लाह ताला करम करेगा, इंशाल्लाह मुल्क की हालात बेहतर होंगे। मगर नवीद भाई, लोग ये कह रहे हैं कि आप लोग ये क्या करके गए हैं हमारे साथ? देखिए जी, हमने तो कुछ नहीं किया, हमने तो मुल्क को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया है। ये वही मुआहदे थे जो खान साहब ने डिनाई किए थे IMF से करके, जो बाद में IMF ने कहा कि जी आप झूठे लोग हैं, अब आप पहले इम्प्लीमेंट करें, उसके बाद हम आपके साथ कुछ सोचेंगे। तो ये उसी का जो खुमियाजा है वो आज मुल्क भुगत रहा है। कितना वादा कीता जी, कितने रुपए लीटर करोगे? देखिए जी, ये वक्त के साथ साथ स्टेबिलिटी आएगी, लेकिन इंशाल्लाह ताला हालात बेहतर होंगे। मगर वैसे नवीद एक बात बताएं, आई एम श्योर यू आर अ पब्लिक पर्सन, आप डील करते हैं हमारे ज़्यादा एवरीडे बेसिस पे आवाम के साथ। आपको ये कहीं पे आइडिया है कि लोग इनडायरेक्टली आर ब्लेमिंग यू, नो मैटर कि इस वक्त आपकी गवर्नमेंट नहीं है, अब केयर टेकर गवर्नमेंट चल रही है, एग्जैक्टली, लेकिन पेट्रोल बढ़ रहा है तो गिला आपसे है इस वक्त। एग्जैक्टली, बिजली बढ़ रही है, गिला आपसे है। ऐसे ही है, बिल्कुल उसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि हम ग्रॉस रूट लेवल पे बैठे हैं, पब्लिक की डायरेक्ट हमारे साथ मुलाकातें भी हैं, सारे मामलात हैं, हमें लोग बताते भी हैं। लेकिन बात फिर वही आ जाती है कि जो एक बैकग्राउंड है प्रॉपर, वो एक मैसेज जो कन्वे जो पब्लिक को करना होता है वो प्रॉपरली नहीं हो रहा। लेकिन बात फिर वही है कि जब अब इलेक्शंस होंगे और जो भी पॉपुलर होगा या जिसको आवाम सपोर्ट करेगी, जो कारकर्दगी जिसने दिखाई होगी, वो सामने आ जाएगा। और जो ਤੁਹਾਡੀ कारकर्दगी ਤੁਸੀਂ ਵੋਟ ਮੰਗਣ ਜਾਓ ਤੇ ਆਪੇ ਜ਼ੇਨ ਚ ਨਾ ਯਾਰ ਇਸ ਮਹੱਲੇ ਚ ਨਾ ਜਾਂ ਤੇ ਚੰਗਾ है। जो पॉलिटिकल आदमी होता है ना, वो उसका एक माइंडसेट ऑलरेडी होता है, उसके मुखालिफ भी होते हैं,
اس کے سپورٹر بھی ہوتے ہیں, اس نے تنقید بھی برداشت کرنی ہوتی ہے, اس نے اپنا جو ڈیلیور کیا ہوتا ہے وہ بھی اس کے سامنے آتا ہے. میاں صاحب ہے نا ووٹ لین گئے نے تے دروازہ نوک کیتا تے بندہ غصے کہندا ہاں جی کدھر, تے گھبرا کے کہندے او چینی دا کپ لین آیا ہے جی. ویسے آپ بڑی ووکل ہیں سوشل میڈیا پہ اباؤٹ لاٹ آف ایشوز. ڈو یو ہیو اینی ٹیک آن دا کرنٹ اسٹیٹ آف پالیٹکس ایز ویل؟ I can just pray. یو کین جسٹ پرے لائک ایوری ون ایلس. ہم پرے ہی کر سکتے ہیں صرف اس وقت, مگر امپیکٹ تو ہو رہی ہے ڈیلی لائف, آئی ایم شیور شوبز کی دنیا میں بھی ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے بڑا واضح کہ جب آپ اس کی سنیں گے نہیں نا تو وہ آپ کا گھیرا تنگ کر دے گا. تو کہیں نہ کہیں تو ہم بھی ہیں غلط. ٹھیک ہے, آپ کی پالیٹکس اپنی جگہ, جتنے بھی ہمارے حکمران ہیں وہ جو بھی کر رہے ہیں سب نے اپنا اپنا حساب دینا ہے. تو اللہ کہتا ہے میری نافرمانی کرو گے تو میں کڑے سے کڑے وقت پہ لا کے کھڑا کر دوں گا. تو ابھی ہمارا کیا رہ گیا ہے؟ مطلب اگر آپ یہ سوچیں یو آر اے فادر, یو آر اے ہسبینڈ, یو آر اے سن, آئی ایم اے ڈاٹر, میں ایک خالہ بھی ہوں, ایک پھوپھی بھی ہوں, ایک بیٹی بھی ہوں, ایک بہن بھی ہوں. ایک انسان ایک آٹے کی بوری کے لیے مر جائے, مطلب اور کیا آپ سوچ سکتے ہیں؟ باہر کی کنٹریز میں نا ایک کتے کی اور ایک بلی کی بھی بہت ورتھ ہے. ایکچولی ہونی چاہیے کتے بلی کی, باہر کیا یہاں کیا, وہ بھی تو ان کے اندر بھی تو ایک جان ہے نا. جیسے ہیومن رائٹس ہیں ویسے اینیمل رائٹس. باہر کی کنٹریز میں تو جانوروں کے رائٹس زیادہ ہیں, ہمارے یہاں تو انسان میں اور جانور میں کوئی فرق ہی نہیں رہا. اب اس کو ہم گورنمنٹ کو بلیم کریں, اپنے آپ کو کریں, حالات کو کریں, کس کو کریں, آئی ڈونٹ نو. بٹ ایک چیز ہے, میں اللہ تعالیٰ سے ہر وقت یہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ اگر ہم نے کوئی غلطی کر دی ہے تو ہمیں ہی ہدایت دے دے. اور اگر یہ صاحب پالیٹکس میں ہیں اور یہ آپ سنون لیگ سے ہیں, جی, اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہمت دے, ہدایت دے, توفیق دے کہ جو ان کے پارٹ پہ چیزیں ہیں جو یہ ٹھیک کر سکتے ہیں یہ کریں. بیکاز لائف از ٹو شارٹ, زندگی بہت چھوٹی ہے, یہ گزر جانی ہے. یہ تو ہم تو ایک ٹیسٹ ہے, ایک پیپر ہے جو دے رہے ہیں. اوور آل اٹس انفیئر. بٹ میم اگر 3 دن کے لیے آپ کو وزیر اعظم بنا دیا جائے تو سب سے پہلا آپ کیا کام کریں؟ آن اے ویری سیریس نوٹ, مطلب ایک بہت ہی بچکانہ سوال ہے, اس لیے میں سارے پیسے نکال کے غریبوں کو دے دوں گی. سارے پیسے نکالے غریبوں کو دے دوں گی. لو جی واسف بھائی اسی امیر ہون لگے جے پھر. I'm so sorry. میں نہیں, مطلب سیدھی بات ہے, I'm not going to talk about کہ اچھا جی ہم نے اس سیکشن کو ٹھیک کرنا ہے تو فلانے سیکشن کو ٹھیک کرنا ہے. میں تو جو غربت سامنے دیکھ رہی ہوں میں تو بولوں گی بھائی کتنا پیسہ سب نکالو, سب کو بانٹو. بھائی ہے ہمارے پاس اتنے پیسے کہ نکال کے سب کو دے دیں. بالکل ہے, نکالنے والا ہونا چاہیے. نکالنے والا ہونا چاہیے. خان صاحب چھڑ کے گئے سی, انہوں نے نکالے نہیں پھر. وہ ایک اور بات کر رہے ہیں واسف بھائی, بالکل پیسے ہیں, ٹھیک ہے, نکالنے والا ہونا چاہیے, نیک نیت ہونا چاہیے, اس کو یہ ہونا چاہیے کہ میں نے اس ملک کو سدھارنا ہے, یہ ملک ضرور سدھرے گا. کسی کی ٹینکی سے ڈالرز نکال رہے ہیں, وہ نکل تو رہے ہیں, میڈیا پہ آ رہے ہیں, وہ جا کہاں رہے ہیں یہ تو بتائیں.